बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उबई अपने वालिद से बयान करते हैं कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई शख्स कुछ पिए तो बर्तन में सांस ना ले। पानी पीने का भी उसूल तरीका हजूर ने बताया, जब पानी पिए तो बर्तन में सांस न ले, सांस लेते हुए बर्तन को थोड़ा सा साइड पे कर दें। और इस पर आगे हदीस है, हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, तुम ऊंट की तरह एक सांस में पानी न पिया करो, बल्कि तुम 2 या 3 सांस में पानी पियो, और जब तुम पानी पियो तो बिस्मिल्लाह पढ़ो, जब पी चुको तो अल्हम्दुलिल्लाह, पियो तो बिस्मिल्लाह, पी लो तो अल्हम्दुलिल्लाह। ये पानी पीने का अदब है। और रवायत में है, जो तुम में से कोई शख्स पिए तो बर्तन में सांस ना ले, मुंह को बर्तन से अलग किए बगैर सांस लेना मकरूह है। बर्तन से पानी वगैरह को पीते वक्त 3 मरतबा सांस लेना चाहिए। अब ये उस हदीस की तशरीह की है। हर मरतबा मुंह बर्तन से अलग करे। मुंह से जो आदमी सांस लेता है उसको तनफ़्फ़ुस कहते हैं। इस हदीस से ये मालूम हुआ कि पानी में फूंक भी नहीं मारनी चाहिए, क्योंकि इंसान के जिस्म में जो बीमारियां होती हैं वो उनके जरासीम सांस के जरिए उस पानी में मुंतकिल हो जाते हैं। तो पानी में फूंक मारने से भी मना फरमा दिया। तो ये पानी पीने का अदब है। फिर उसके बाद आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने, बल्कि हजरत उस्मान इब्न अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो वुज़ू कैसे किया, वो कहते हैं कि उन्होंने पानी का बर्तन मंगाया। हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान अपने दोनों हाथों पर 3 मरतबा पानी उंडेला, फिर इन दोनों हाथों को धोया, फिर उन्होंने अपना दायां हाथ बर्तन में डाला, फिर उससे कुली की, फिर नाक में पानी डाला, फिर अपना चेहरा 3 बार धोया, फिर अपने हाथों को कोहनियों तक 3 बार धोया, फिर अपने सर का मसा किया, फिर अपने दोनों पैरों को टखनों तक 3 बार धोया। फिर कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने मेरे इस वुजू की तरह वुजू किया, ये वुजू का तरीका ज़रूर था, जिसने मेरे इस वुजू की तरह वुजू किया, फिर 2 रकत नमाज पढ़ी इस तरह कि जिसमें अपने नफ्स से कोई बात ना कहे, अपने आप से कोई बात ना करे, तो उसके गुज़श्ता गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। तो इससे ये भी पता चला कि नमाज वुजू करने के बाद वुजू के नफल भी सवाब है, मुस्तहब है और उसका अजर है। जी नहीं, इसमें वक्फा इतना हो कि वो आज़ा खुश्क होने से पहले, जो वक्फा इसका दिया है ना, वो मतलब पूछे बगैर जितनी देर आज़ा खुश्क होने में लगते हैं उतना वक्फा जायज़ है। उसके बाद फिर वो तहियतुल वुज़ू नहीं रहते। तहियतुल वुज़ू फिर वुज़ू के फौरी बाद है। अब उसमें वो आज़ा खुश्क होने तक। हज़रत उक़बा बिन अमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस मुसलमान ने अच्छी तरह वुज़ू किया, फिर खड़े होकर 2 रकत नमाज पढ़ी और अपने कल्ब और अपने चेहरे से उस नमाज ही की तरफ मुतवज्जे था, तो उसके लिए जन्नत वाजिब हो जाएगी। ये सही मुस्लिम। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि हुज़ूर ने सुबह की नमाज के वक्त हज़रत बिलाल से कहा, ऐ बिलाल, तुमने इस्लाम में कौन सा ऐसा अमल किया है जिसकी अजर की तुमको ज्यादा तवक्को है?
کیونکہ میں نے جنت میں اپنے آگے تمہارے نالین کی آواز کو سنا ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میں نے کوئی ایسا عمل نہیں کیا جس کے اجر کی مجھے زیادہ توقع ہو، بے شک میں اتنا کرتا ہوں کہ دن ہو یا رات میں جب بھی وضو کرتا ہوں تو میں وضو کے ساتھ وہ نماز پڑھتا ہوں جس کا پڑھنا میرے لیے مقدر کیا گیا ہے، جتنی میں طاقت رکھتا ہوں میں اتنی نماز پڑھتا ہوں۔ تو اس نماز سے مراد یہ تحیت الوضو ہے، نفل نماز۔ تو تحیت الوضو کے حوالے سے حدیث جو ہے وہ حضرت بلال نے کی قدموں کی آہٹ آقا نے سنی ہے۔ تو دن ہو یا رات، مثلا اس وضو سے صرف ضروری نہیں کہ نماز ہی بندہ پڑھے، تو پھر وہ نماز پڑھنی ہو تو پھر وہ تحیت الوضو پڑھے نفل نہیں، جو بھی کرنا ہو یا کچھ بھی نہ کرنا ہو، وضو کیا ہے نفل پڑھ لیے ہیں تو اب اس کا ثواب۔ یہ روٹین اگر ایسے بن جائے کہ وضو کرنے کے بعد بندہ سفر پہ جا رہا ہے، تحیت الوضو بھی ہو گیا تو سفر کے رکھتے بھی ہو، پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وضو کیا ہے، وضو کرنے کے بعد آدمی 2 نفل پڑھ لے اور صلاۃ الحاجت ساتھ ہو جائے، تو کوئی بھی ضرورت ہو، کوئی بھی پرابلم ہو، کوئی بھی مسئلہ ہو تو صلاۃ الحاجت ہو جائے، تو وہ وضو کا ثواب بھی مل جائے گا، صلاۃ حاجت کا ثواب بھی مل جائے گا۔ تو اس طرح وضو ایک خود عبادت ہے، اس میں جو بھی پھر آدمی ایڈ کر لے اس میں پھر اس کا ثواب ہے۔ لیکن یہاں ایک بات جو ہے وہ توجہ طلب، وہ یہ نفلوں کا ثواب اس وقت ہوگا جب فرائض ختم ہو جائیں گے۔ جی ہم یہاں پہ ڈنڈی مار جاتے ہیں، جب تک ہم پہ فرائض لازم ہے اور ہم نفل پڑھتے چلے جائیں، نفل پڑھتے چلے جائیں، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ پہلے اپنے فرائض مکمل کرنے ہوں گے۔ ایک نفل نماز ہے، اس کے بارے میں پوچھے ہی نہیں جانا، عذاب نہیں ہونا، کر لو تو ثواب ہے، نہ کرو تو گناہ۔ فرض کے بارے میں پوچھا جانا ہے، عذاب بھی ہونا ہے، نہیں کریں گے تو نافرمانی میں داخل ہو جائیں گے، وہ ہم چھوڑ دیتے ہیں، نفل ہم پڑھتے ہیں۔ یہ کون سی دانش مندی اور عقل مندی ہے؟ اب سوال یہ ہے کہ پھر کیسے کریں گے؟ اس کا پھر جواب اور طریقہ یہی ہے کہ اتنے سال آدمی یہ کہہ لے کہ میں نے 2 مہینے 4 مہینے سال میں نے اپنی جو قضائیں رہ گئی ہیں میں نے ان کو مکمل کرنا ہے، غالب گمان کے مطابق میرے 2 سال میں نے نماز نہیں پڑھی، یا کتنی عمر سے لے کر کتنی عمر تک میں نے نماز نہیں پڑھی، اتنا تو آئیڈیا ہو سکتا ہے، تو وہ پھر اس کو شریک کر لے ساتھ ساتھ۔ ہاں ہر نماز کے ساتھ ایک ہو جائے، بلکہ ایکسٹرا جب نفل کا ٹائم ہو تو اس میں بھی وہ کر لے ایڈ، نفل کی جگہ پہ قضا کر لیا کر، یہ بھی ہو سکتا ہے، اور اس کو کرنا بھی چاہیے، کیونکہ وہ تو ابھی فرض لٹک رہی ہے تلوار، اگر ہم نے 2 رکعتیں ہی پڑھنی ہیں تو پھر وہ چلو فرض پڑھ لے جو قضا ہے اس کو پورا کرنا چاہیے، پھر اس یہ قضا صرف فرض ہے، فجر کے 2 فرض ہی صرف فرض ہی، ہاں جی عشاء کے ساتھ وتر۔ تو یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ فرائض پہلے مکمل ہو۔ آدمی سمجھتا میں نے 2 سال نہیں پڑھی، 2 سال پڑھیں گے، پھر جو مرضی پڑھیں۔ دعا ہے اللہ جل مجیدہ عمل کی توفیق۔